बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। जिसकी जो एक्सपर्टीज़ होती है ना, वो वही काम कर सकता है या उससे वही काम लिया जाता है। जी हाँ, जो पहले 16-17 महीने के अंदर होता रहा, जब पीडीएम अपनी हुकूमत में थी और मुस्लिम लीग नून का एक ख़ास धड़ा और एक ख़ास ग्रुप आए रोज़ कोई ना कोई वीडियोज़, ऑडियोज़ या कोई ना कोई ब्रेकिंग जिस तरीके से भी वो देते थे, फ़ायदा हल उसका तो कुछ भी नहीं निकला। लेकिन अब ये काम दोबारा शुरू हो चुका है। आज भी यही काम हुआ। एक ही स्क्रिप्ट था जो पाकिस्तान के तमाम मीडिया हाउसेज और स्क्रीन्स के ऊपर लॉन्च किया गया, और सबकी टेम्पलेट्स एक थी, लोअर थर्ड एक थे, अपर डिकर एक थे, यानी तमाम के तमाम ना चीज़ें सब में कॉपी पेस्ट थी, और कोई भी स्टोरी को ऑन नहीं कर रहा। मज़े की बात, आमतौर पर इस तरह की स्टोरियाँ, मैं फ़राह गोगी साहबा की बात कर रहा हूँ, आमतौर पर इस तरह की स्टोरियाँ माजी में सारी ज़िंदगी सहाफ़ी हजरात ब्रेक करते हैं, मगर इस बार कोई सहाफ़ी इसको ब्रेक नहीं कर रहा, ना ही ऑन कर रहा है, इसको सियासतदान ब्रेक कर रहे हैं। और अच्छे वाले सियासतदान नहीं, आजकल के अच्छे वाले सियासतदान ब्रेक कर रहे हैं। तो ये बड़ा हैरान कुन अमर है। और हुआ क्या है कि आज सुबह से ना फ़राह गोगी साहब, किया होगा उन्होंने जी, फ़राह गोगी साहब के ऊपर ना 5 अरब रुपये के असासे बनाए हैं जी उन्होंने। ये खबर ब्रेक है जी हर टीवी स्क्रीन पर। 5 अरब रुपए के फ़राह गोगी साहब ने, किसी सहाफ़ी का नाम नहीं, कोई नहीं बता रहा कि किस सहाफ़ी ने खबर ब्रेक की है, कोई भी नहीं बता रहा। सारी बात बुशरा बीबी तक का सारा दिन खींच के लेके जाएगी जी, किस तरह फ़राह गोगी और बुशरा बीबी का जोड़ था। और इस तरह की स्टोरियाँ, मैंने बोला आमतौर पे सहाफ़ी करते हैं, मगर ये साहब कर रहे थे मुस्तफ़ा कमाल सियासतदान, जी हाँ, वो ब्रेक कर रहे थे। तलाल चौधरी, फिरदौस आशिक अवान, राना सनाउल्लाह, एक गुमनाम स्टोरी। मैंने बोला कि जिसके टेम्पलेट्स, लोअर थर्ड, हर चीज़ सेम थी, यानी सारे चैनल को एक साथ फीड की गई थी कि आप नहीं चलना है, और किसी के पास भी इसका क्रेडिट नहीं था। और स्वाय चंद अच्छे सियासतदान जिनका मैंने आपको नाम ले लिया, उसमें राना सनाउल्लाह का भी इजाफा हो गया। तो राना सनाउल्लाह साहब हालांकि अभी वज़ीर दाखिला नहीं है, ठीक है। राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि जी फ़राह गोगी को मुल्क में लाने पर ना तहकीकाती इदारे काम कर रहे हैं कि वो उनको मुल्क में कैसे लेके आया जाए, और फ़राह गोगी को मुल्क से बाहर कैसे भेजा गया, इसके ऊपर भी तहकीकाती इदारे काम कर रहे हैं। हालांकि बहुत से लोगों का मानना है उनको साबिक चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने भिजवाया था, और फिर वो जो जहाज़ था मलिक रियाज साहब का, या जो जो चीज़ें इस्तेमाल हुई थी, सब ज़्यादातर लोगों की एक स्टोरी है पूरी, बहरहाल ये सामने आई है कि जी बाजवा साहब शामिल थे। तो बहरहाल वो वज़ीर दाखिला ना होने के बावजूद सारी बातें वज़ीर दाखिला वाली कर रहे हैं। बिलो द बेल्ट उन्होंने एक बात की, तो मैंने कहा वो मैं आपके सामने ज़रूर बताऊँ। उन्होंने कहा जेल में इमरान खान को दवाई मिल रही है, मतलब जेल में इमरान खान साहब को मंशियात मिल रही है। हालांकि ये रैंडम ब्लड टेस्ट लेके भी, कि अगर भाई पता चले कि अल शफा वाले या होली फैमिली वाले या कुछ भी ना इमरान खान साहब का नाम सुन के शायद ब्लड टेस्ट की रिपोर्ट नेगेटिव दे दें, तो इन्होंने रैंडम टेस्ट भी करवा के देखे तो था। इन्होंने यहूदी एजेंट का नाम दिया तो पता चला जी जेलर ही बता रहा है ये 5 वक्त की नमाज़ पढ़ता है। इन्होंने इनको पता नहीं अमरीकी एजेंट करार दिया तो पता चला जी वो बंदा तो कुरान उसको तर्जुमा और तफसीर पढ़ रहा होता है। यानी इन्होंने उनको ये बताया कि इमरान खान साहब मंशियात देते तो जेल की रिपोर्ट और सारी ब्लड रिपोर्ट है कि इमरान खान साहब की फ़िटनेस का सारा मेयार उनकी एक्सरसाइज है। वो मशीनें मांग रहा है एक्सरसाइज की, ये लोग इनको ये करने की कोशिश कर रहे हैं। तो बहरहाल ये सब जिसका जितना ज़र्फ है ना वो सब बातें कर रहे हैं। तो उन्होंने ब्लो द बेल्ट बात की और कहा कि नवाज शरीफ साहब ना जल्दी चौधरी शुजात से मुलाकात करेंगे। अब चौधरी शुजात के पास क्या है जिनसे मुलाकात करनी, तो डेफिनेटली परवेज़ इलाही तक जाना है। जिस तरह कोयटा उन्होंने जाना है 13 तारीख को है जी, तो इस तरह उन्होंने वहाँ भी जाना है। तो यहाँ थी तो बिलो द बेल्ट आज अलीम खान साहब भी खेले। पहले ज़रा मैं उनका भी आपको बता दूँ। अलीम खान साहब ने आज ज़ाहिर बात है चौधरी सरवर गुलाम सरवर साहब शामिल हो रहे थे, और हालांकि पुराने साथी इमरान खान साहब के, इमरान खान साहब ने कभी उनके मुतालिक कुछ नहीं बोला, कभी ऐसी बात नहीं। मगर क्या करें, जब बंदा अंदर होना तो फिर बंदे सारे शेर हो जाते हैं। फिर ऐसे ही हुआ है, और उन्होंने कहा कि जो कहता था सबको रुलाऊंगा आज खुद रो रहा है, देसी मुर्ग मांग रहा है, आप क्या 5 स्टार होटल के अंदर मौजूद हैं। इस तरह के जुमले अलीम खान साहब ने बोला। आज जनरल फैज़ साहब से मुतल्लिक़ बोला, मैं जनरल फैज़ ने मुझे गिरफ़्तार करवाया था और जनरल फैज़ ने ही मेरे पे मुकदमा बनाया था। अच्छा, ये अचानक जनरल फैज़ साहब दोबारा निकले तो ये भी कोई चीज़ है, पता चल जाएगा मुझे और आपको क्या चीज़ है। कि अचानक सुप्रीम कोर्ट में जनरल फैज़ साहब निकले दरख्वास्त जनरल फैज़ साहब के ऊपर, और अब ये सब चीज़ें, ये डेफिनेटली कुछ है। जनरल फैज़ साहब तक की मेरे ख्याल इजाज़त मिल गई है लोगों को बोलने की, तो तभी ये बोला जा रहा है, अदरवाइज़ ऐसा नहीं हो सकता। काजी फाइज़ साहब ने अपने इंतज़ामी अमूर जो हैं वो दिए जी अपने
جو خاتون جج تھی جن کو لے کے آئے تھے رجسٹرار تھی، ان کے سپورٹ کر دیا. بڑا اچھا اقدام ہے. جتنی بھی اکاؤنٹس کمیٹیاں، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے معاملات ہیں، سپریم کورٹ کے ساتھ اپروول کے ساتھ ان کو نتی کر دیا گیا ہے. رجسٹرار کا فیصلہ مشروط ہوگا، سالانہ بجٹ بھی رجسٹرار حتمی شکل دیں گے. مطلب جتنے بھی انتظامی امور ہیں، یہ اچھا اقدام ہے جو انہوں نے دیا. یعنی اس میں بہت احتمال ہوتا ہے سپریم کورٹ کے بہت سے معاملات کا، خطرے کا کہ پیسہ ویسا کافی چیزیں انوالو ہوتی ہیں. تو یہ تمام چیزیں نا رجسٹرار سپریم کورٹ کو تفویض کر دی گئی ہیں. اچھا جی، اب میں آ جاؤں ذرا اس اہم خبر کی طرف. پاکستان تحریک انصاف نے نا اب وکٹیں گرانا شروع کی ہیں، اور یہ وکٹیں بھی گرا رہے ہیں وکلا حضرات. جی ہاں، شیل افضل مروت، وہ پروگرام تو بڑھ گیا والے، جی ہاں، وہ آپ کو پتہ ہے عمران خان صاحب کے وکیل بھی ہیں، اور ان کو اسٹریٹجی کے تحت اتارا گیا، ان کو استعمال کیا گیا، کیونکہ وکلا کے حوالے سے وہ اس طرح کام نہیں ہو رہا نا جو باقی سیاستدانوں پر چلتا ہے، وہ زور نہیں چل رہا. تو شیر افضل مروت صاحب ابھی پچھلے دنوں یورپ گئے ہوئے تھے، تو کسی نے سب نے کہا کہ وہ لندن سے واپس ہی نہیں آنا انہوں نے، مگر وہ آئے اور آتے ساتھ انہوں نے شمولیتیں پاکستان تحریک انصاف میں کرانا شروع کر دی ہیں. ظاہری بات ہے جب پیپلز پارٹی گوٹکی کے اندر کر رہی ہے، جب میاں محمد نواز شریف سیدھا سیدھا ایم کیو ایم اور سب طرف کر رہے ہیں، تو ظاہری بات ہے پھر پی ٹی آئی بھی کرے گی. لیکن ان حالات میں بڑی بات ہے اے این پی کی وکٹ گرائی ہے جی محمد داؤد خٹک صاحب کی. پاکستان تحریک انصاف میں یہ شامل ہو گئے ہیں کے پی کے سے، اور شیر افضل مروت مکمل پلان رکھتے ہیں کہ پرویز خٹک کو ٹف ٹائم دینے کا ارادہ رکھتے ہیں. پریس کانفرنس کی اور الفاظ سنیں. شیر افضل مروت نے کہا، میں پریس کانفرنس پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کے کہنے، یعنی عمران خان صاحب کے کہنے پر کر رہا ہوں، ان کی مرضی سے کر رہا ہوں. الیکٹرانک میڈیا عمران خان، ان کی اہلیہ اور رفقائے کار کے خلاف نیا سلسلہ شروع کر دیا ہے. عطا تارڑ کی ان کی پریس کانفرنس کا بھی جواب دیا، آج خبر بریک کی تھی. یہ صحافیوں سے اوپر چلے گئے جی. اور میرا خیال ہے کہ شیر افضل مروت صاحب نا کے پی کے میں اب پرویز خٹک صاحب کو ٹف ٹائم دیں گے. پہلی وکٹ تو گر گئی، اب وکٹیں گرنا شروع ہیں، تو لیٹ سی دیکھیں کیا ہوتا ہے. لیکن یہاں یہ سب چیزیں چل رہی ہیں. لیکن ادھر جہاں کوششیں ہو رہی ہیں، ان کوششوں میں کچھ نئی کوششیں شامل ہوئی ہیں جی. سمدھی ہیں جی بشرا بی بی صاحبہ کے، عمران خان صاحب کی زوجہ کے، عطا مانیکا صاحب، ان کا ایک انٹرویو آیا جی. اور ظاہری بات ہے بشرا بی بی صاحب کا کمپین تو ایک زبردست قسم کی لانچ ہے ہی ہے نا. اور انہوں نے کہا ہے، ان کے خلاف ہی بولے ہیں. انہوں نے کہا ان کے دم درود کی سٹوریاں ہمارے لیے حیران کن ہیں، وہ ایسی نہیں تھیں، اور ان کا پیر شیر کا بھی کوئی معاملہ نہیں تھا. ہاں، خاتون اول بننے کے بعد ان کے ہاں دولت کی ریل پیل ضرور ہوئی ہے، اور یہ تمام چیزیں. یعنی ہم نے کچھ نہیں سیکھا، کوئی چیز نہیں سیکھی. ہم بالکل اسی طرح ہی نا بڑے گھٹیا قسم کے پروفائل کے اوپر چل رہے ہیں. چاہے پیپلز پارٹی ہو، چاہے نون لیگ ہو، چاہے پی ٹی آئی ہو، ہم لوگ بہت ہی لو پروفائل کھیل رہے ہیں. ہماری سیاست کا قد ہی اتنا بونا ہو چکا ہے کہ ہمیں سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ ہم نے سیاست کو کن فٹ سٹیپس پہ لے کے جانا ہے، کہ بچے سوچے سمجھیں دیکھیں، آنے والے لوگ دیکھیں سوچے سمجھیں. بس صرف اور صرف یہ مغرضات اور کچھ نہیں. اور ہم بہت جلدی کنکلوژن کے اندر جمپ کر جاتے ہیں. اب میں ہی آپ کے سامنے اگزامپل ہوں. میرے ایک کلپ کو آگے اور پیچھے سے کاٹ کے ایک سرٹن پوائنٹ پہ لا کے کاٹ کے سوشل میڈیا پہ کر دیا گیا. لوگوں نے پتہ نہیں کیا کچھ نہیں الزام لگا دیے. پھر جب میں نے دوسرا اس کو کلپ لگایا کہ پورا کلپ یوں تھا، تو اب چیزیں پتہ چل گئیں. تو ہم جلد بازی میں نا اپنا منہ خود توڑ رہے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے؟ فیڈ بیک پہ بتائیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.